दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे यूनान के गांव की जिंदगी के बारे में कि यूनानी लोग इन गांव और देहातों में अपना गुजर बसर कैसे करते हैं। यहाँ के लोग किन किन रवायती तरीकों से फसलों की काश्तकारी और खेती बाड़ी करते हैं। जैतून के बागात से लेकर माल मेशी की फार्मिंग, ओल्ड यूनानी देहातों की भी आपको सैर करवाएंगे, जिसमें यहाँ की ओल्ड तहजीब व सकाफत कल्चर से लेकर यूनानी लोग यहाँ शादियाँ कैसे करते हैं। इस तरह की तमाम दिलचस्प इंफॉर्मेशन यूनान विलेज लाइफ के बारे में आज आप हमारे साथ जानेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। दोस्तों यूनान का शुमार दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों और सकाफतों में होता है, जहां इंसानी आबादी हजारों सालों से ही आबाद है। किसी जमाने में इस मुल्क को इल्म तिब, इल्म हैवानात, माहिर फल्कियात और दुनिया के जदीद तरीन अलूम का घर भी कहा जाता था। यहाँ दुनिया के कोने कोने से लोग जहाँ इल्म तिब और इल्म हैवानात सीखने आया करते थे। यूनानी गाँव और देहात आज के दौर में भी यहाँ की ओल्ड यूनानी तहजीब व सकाफत की यादें ताज़ा कर देते हैं। यहाँ आज भी इनके गाँव और देहात वही पुराने यूनानी कल्चर के फन तामीर की अक्कासी करते हैं। आज के मौजूदा दौर में भी यहाँ कसीर तादाद में लोग इन्हीं दूर दराज गाँव और देहातों में आबाद हैं। यहाँ ये लोग खेती बाड़ी, काश्तकारी और भेड़ बकरियां पालकर अपना गुजर बसर करते हैं। यहाँ के गाँव और देहात ज्यादातर पहाड़ी इलाकों, सरसब्ज वादियों, जरहेज मैदानों, दरियाओं और झीलों के किनारे ही आबाद हैं। दोस्तों यूनान की ज्यादातर मुल्की आबादी एथेंस, थेसलोनिकी, पैरास्टोइस, कालाबाका, हेराक्लीवन, नेफ्लोन, कोर्फो के इलाकों में ही आबाद है। यहाँ लगभग मुल्क की 75% आबादी आज भी आबाद है। एथेंस यूनान का कैपिटल सिटी है, जो अपने शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर, ओल्ड यूनानी फन तामीर, अपने अजीम आसार कदीमा और पानी थीवस के पहाड़ी इलाकों की वजह से ये तारीखी शहर बहुत ही अहमियत का हामिल है। दोस्तों यूनान के इन बड़े शहरों से निकलें अगर दही इलाकों का रुख करें तो यहाँ के मशहूर दही इलाकों में थेसालोनिकी वादियाँ, पेलोपोनेसी के जनूबी इलाके, थासू रीजन के खूबसूरत कुदरती जज़ायर, शुमाली यूनानी रीजन के खूबसूरत पहाड़ी सिलसिले, हैनले एपोरस के सकाफती विरसे यहाँ इंतहाई ज्यादा मशहूर हैं। जहाँ लगभग 26 लाख के करीब यूनानी लोग इन्हीं खूबसूरत गाँव और देहातों में यहाँ सदियों से आबाद हैं। ये मकामी लोग आज के दौर में भी वही पुराने और रवायती तरीकों से फसलों की काश्तकारी, खेती बाड़ी और माल मेशी की फार्मिंग करते नजर आते हैं। इस यूनानी हित्ते में अनाज उगाने के शवाहिद हजारों साल पहले ही मिलते हैं, जहाँ एकियंस, डोरियंस, एयोनियंस, थेबिस कबाइल के लोगों ने सबसे पहले यहाँ खेती बाड़ी, काश्तकारी और भेड़ बकरियां पाली थी। इन्हीं ओल्ड यूनानी कबाइल के लोगों ने इस सरजमीन को आबाद किया था और हजारों साल पहले इन्हीं खूबसूरत पहाड़ी सिलसिलों पर यहाँ इंसानी बस्तियां कायम की थी। आज के मौजूदा दौर में भी यूनान के इन्हीं दूर दराज इलाकों में इन्हीं कबाइल के लोग आबाद हैं, जो यहाँ सदियों से ही रहाइश पजीर हैं। दोस्तों यूनान में काश्त होने वाली अगर रवायती फसलों की बात करें, इनमें गंदम, ज्वार, बाजरा, मकई, सूरजमुखी, चावल सबसे अहम फसलें हैं, जबकि इसके साथ यहाँ फल फ्रूजात, चाय, गरम मसाला जात, आलू, अनारों, अंगूरों और जैतूनों के बागात भी हजारों एकड़ पर मौजूद हैं। यूनान में हर साल 5 लाख एकड़ से लेकर 6 लाख एकड़ के करीब यहाँ गंदम की काश्तकारी की जाती है, जिसमें यहाँ गंदम की सालाना पैदावार 8 लाख से लेकर 15 लाख मीट्रिक टन है। यहाँ ज्यादातर गंदम आज भी वही पुराने और रवायती तरीकों से काश्त की जाती है, जबकि कुछ इलाकों में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया जाता है। यूनान के थेसलोनिकिया, मैकेडोनिया, पेलोपोनेसिया और सेंट्रल ग्रीस के इलाकों में यहाँ गंदम की फसल सबसे ज्यादा काश्त की जाती है और ये गंदम मुल्क की ग़िज़ाई ज़रूरत पूरा करने में अहम किरदार अदा करती है। यूनान की ज़राअत में जैतून की बागबानी को यहाँ सबसे अहम कलीदी अहमियत हासिल है, जहाँ हजारों सालों से ही जैतून की फार्मिंग की जाती है। जैतून की देखभाल के लिए यहाँ रवायती तरीकों के साथ साथ जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया जाता है। यूनान की सरजमीन ज़माने कदीम से ही जैतून की बागबानी के लिए इंतहाई अच्छी जानी जाती है। यूनान के कैरेट, मैकेडोनिया, थेल्विंसिया, प्रोविंसिया, एप्रस की पहाड़ी वादियाँ यहाँ जैतून की फार्मिंग के लिए सबसे अच्छी मानी जाती हैं। यहाँ जैतून के बागात से हर साल 4 लाख से लेकर 5 लाख मीट्रिक टन हालस जैतून हासिल किया जाता है। यूनान में जैतून की सबसे आला अकसाम भी पाई जाती हैं, जिसमें एक्स्ट्रा वर्जिन ओलिव और कैलिमेंटिया ओलिव की अकसाम यहाँ सबसे ज्यादा मशहूर हैं, जबकि कुछ यूनानी लोग यहाँ जंगली जैतून को सबसे ज्यादा पसंद करते हैं। ये यूनानी लोग
کھانوں میں زیتون کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں اور یہ دیہاتی لوگ خالص زیتون سے اس کا تیل نکال کر ان کو قریبی مارکیٹوں سے لے کر دوسرے یورپی ممالک میں ایکسپورٹ کر کے ایک اچھی تعداد میں زر مبادلہ بھی کماتے ہیں۔ دوستو، یونان کی موجودہ گورنمنٹ اپنے کسانوں کو مزید خوشحال کرنے کے لیے ہر سال ایک بہت بڑی رقم اپنے ایگریکلچر سیکٹر پر بھی انویسٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں کے کسانوں کو نئی جدید زرعی ٹیکنالوجی، زرعی آلات، پیسٹی سائیڈ، ادویات، فرٹیلائزر، زرعی مشینری، پرزہ جات، ٹریکٹر اور ہارویسٹ مشینیں انتہائی کم قیمت پر ادا کی جاتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج کے موجودہ دور میں وہاں کا کسان بہت خوشحال اور امیر ترین مانا جاتا ہے۔ دوستو، یونانی گاؤں اور دیہات دکھنے میں انتہائی زیادہ پیارے اور خوبصورت مانے جاتے ہیں، جہاں زیادہ تر گھر آج بھی پتھروں سے ہی تعمیر کیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ ان دیہاتوں کی سڑکیں بھی پتھروں سے ہی بنائی جاتی ہیں۔ یہاں کے گاؤں اور دیہاتوں میں آ کر آپ کو ایسا ہی محسوس ہوگا جیسے آپ اور یونانی تہذیب و ثقافت میں واپس آ چکے ہیں۔ یونان کے ان دیہی علاقوں میں بسنے والے زیادہ تر یونانی لوگ عیسائیت مذہب کے ہی پیروکار ہیں، جس میں یونان کا اولڈ آرتھوڈکس عیسائیت فرقہ یہاں سب سے زیادہ مشہور ہے۔ یہ تمام یونانی لوگ اپنے مذہب کے ساتھ بہت زیادہ جڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یونان کے ان دیہی علاقوں میں یہ لوگ شادیاں بھی اپنی مذہبی رسومات کے تحت ہی کرتے ہیں۔ یہ لوگ شادیاں عموماً چرچ میں پادری کی قیادت میں ہی کرتے ہیں، جس میں یہ لوگ اپنے ثقافتی ملبوسات میں ہی ملبوس ہوتے ہیں۔ دلہا اور دلہن دونوں کو ایک خاص قسم کا تاج بھی پہنایا جاتا ہے، جس کو مقامی زبان میں استیفس کہتے ہیں۔ اس تاج کے بغیر ان کی شادیاں ادھوری سمجھی جاتی ہیں۔ یونانی شادیوں کی یہ تاریخی روایات اور رسومات یہاں کے اولڈ یونانی ثقافتی ورثے کی ایک نشانی سمجھی جاتی ہیں۔ دوستو، جیسا کہ یونان کی تہذیب و ثقافت ہزاروں سال پرانی ہے، ایسے ہی یہاں آج کے دور میں مشہور ثقافتی میلے اور مذہبی تہوار بھی انتہائی جوش و خروش کے ساتھ منائے جاتے ہیں۔ جیسا کہ پاسکا یا ایسٹر کا قومی تہوار یہاں سب سے زیادہ منایا جاتا ہے، جو عیسائیت مذہب کا ایک مذہبی تہوار ہے۔ پاسکا کے اس روایتی تہوار پر انڈوں کو یہاں رنگ برنگے رنگوں سے رنگا جاتا ہے، روایتی کھانے پکائے جاتے ہیں اور رقص و موسیقی کی خوب محفلیں بھی سجائی جاتی ہیں۔ پاسکا کے مذہبی تہوار سے لے کر فصلوں کی کٹائی، موسم گرما کے مقامی تہوار، موسم بہار کی آمد سے لے کر موسم خزاں کے تاریخی تہوار، تھیٹر فیسٹیول اور کارنیوال جیسے مشہور میلے یہاں انتہائی جوش و خروش کے ساتھ منائے جاتے ہیں، جس میں تمام یونانی لوگ اپنے ثقافتی ملبوسات میں ہی ملبوس ہوتے ہیں اور اپنی تہذیب و ثقافت، لوک ورثہ اور کلچر کو زندہ رکھنے کے لیے ان تمام تاریخی اور مذہبی تہواروں کو یہاں یہ لوگ انتہائی جوش و خروش کے ساتھ مناتے نظر آتے ہیں۔ یونان کے ان دیہی علاقوں میں بسنے والے یہ یونانی لوگ یہاں انتہائی پرسکون اور امن کی زندگی بسر کرتے ہیں، جہاں تمام لوگ کھیتی باڑی کے کاموں سے لے کر مال مویشی کی دیکھ بھال میں ہی مصروف نظر آتے ہیں۔ دوستو، یونان کیونکہ ایک زرعی ملک ہے، اس لیے یہاں مال مویشی بھی کثیر تعداد میں پالے جاتے ہیں۔ یونان کی خوبصورت وادیوں اور پہاڑی علاقوں میں یہ لوگ کثیر تعداد میں بھیڑ بکریاں اور گائے وغیرہ چرواتے نظر آتے ہیں، جہاں ان کے ریوڑوں میں ہزاروں کی تعداد میں بھیڑ بکریاں موجود ہوتی ہیں۔ ان بھیڑ بکریوں کی وجہ سے یہاں وول کی صنعت بھی کافی عروج پر ہے۔ ان جانوروں سے حاصل ہونے والی وول سے ملبوسات وغیرہ بھی تیار کیے جاتے ہیں اور یہ وول دوسرے ممالک میں ایکسپورٹ بھی کی جاتی ہے۔ دوستو، بھیڑ بکریوں کی فارمنگ کے ساتھ ساتھ یہاں کیٹل فارمنگ بھی وسیع پیمانے پر کی جاتی ہے، جہاں ان کے ڈیری فارموں میں ہزاروں کی تعداد میں گائے وغیرہ موجود ہوتی ہیں۔ ان کے ڈیری فارموں میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے ہزاروں لیٹر دودھ حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ لوگ ان تمام ڈیری پروڈکٹس کو قریبی مارکیٹوں سے لے کر یورپی ممالک میں بیچ کر اچھی تعداد میں زر مبادلہ بھی کماتے ہیں۔ دوستو، یہاں کی قدرتی خوبصورتی، صاف ستھری آب و ہوا، شور و گل سے پاک یہاں کا انوائرمنٹ، زندگی کی تمام تر بنیادی سہولتوں سے آراستہ یہاں کی زندگی ایک جنت سا احساس دلاتی ہے۔ دوستو، ہمیں امید ہے یونان ولیج لائف کے بارے میں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل بلال ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کریں۔